सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को और अपने देखने वालों को कैसर एजाज चट्ठा, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान यूथ असेंबली एंड चेयरमैन एशियन यूथ फेडरेशन की जानिब से प्यार भरा और अकीदत भरा अस्सलाम वालेकुम। और बाद अस्सलाम मैं उम्मीद करता हूँ कि सुनने वाले और देखने वाले जहाँ जहाँ से भी सुन रहे होंगे और देख रहे होंगे, अल्लाह ताला के फजल करम से मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े बिल्कुल खुश व खुरम, ठीक ठाक और अल्लाह ताला की रहमत और फजल के साए तले बखैर व आफ़ियत होंगे। सोशल मीडिया पे और यूट्यूब पे जब भी कोई मौका मिला और उस मौके की मुनासबत से अपना मैसेज अपने टूटे फूटे अल्फाज में आप सब दोस्तों के सामने रखा। आज का मेरा पैगाम, मेरा समझता हूँ कि ये पैगाम सिर्फ पाकिस्तान वालों के लिए नहीं है, ये पैगाम हर उस सुनने वाले के नाम है जो उर्दू के साथ वाबस्ता है, जिसकी वाबस्तगी उर्दू के साथ है। पाकिस्तान की बात इसलिए करता हूँ कि हमारी कौमी ज़ुबान उर्दू है, हमारी पहचान उर्दू थी, हमारी शनाख्त उर्दू थी, हमारी असास उर्दू थी, हमारा सरमाया उर्दू थी और हमारी कुल दौलत उर्दू थी। जब हम स्कूल जाया करते थे, तख्ती लिखना, खुशखत होना, ये बड़ी चीज़ें मायने रखती थी और उर्दू हमें सिखाई जाती, पढ़ाई जाती। बज़्म अदब का एक बाकायदा स्कूल में हमारे में एक पीरियड हुआ करता था जिसमें बच्चे शायरी, तकारीर और अदब से मुतल्लिका कुछ न कुछ वहाँ पे अपने हिस्से का सुनाते थे। वक़्त बदला, रवायात बदली, ज़िंदगी का तर्ज़ अंदाज़ बदला। हमने अपनी कामयाबी का मेयार इंग्लिश बना लिया। हमने अपने बच्चों को इंग्लिश स्कूल में पढ़ाना अपना वक़ार समझा। हमने अपने बच्चों को इंग्लिश स्कूल्स में दाखिल करवाना अपनी शान समझी। अगर मुआशरे में बड़ा बनना है तो अपने बच्चों को इंग्लिश सिखाओ, अगर मुआशरे में एक नाम बनाना है तो अपने बच्चों को इंग्लिश बोलना सिखाओ, इंग्लिश पढ़ना सिखाओ। और हम इंग्लिश में इतने डूब गए कि आज हमारी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में बैठे हुए बच्चों को उर्दू जो है भूलती जा रही है। बहुत से नौजवानों से जब बात होती है तो बहुत से नौजवान ये बात कहते हैं कि कैसर भाई आप उर्दू कैसे लिख लेते हैं, हमसे नहीं लिखी जाती। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ा सवालिया निशान और बड़े दुख की बात है कि एक ऐसे मुल्क का नौजवान जिसकी कौमी ज़ुबान उर्दू है और उस मुल्क का नौजवान ये कह रहा है कि कैसर भाई आप उर्दू कैसे लिख लेते हैं, हमसे उर्दू नहीं लिखी जाती। काफ़ी जगहों पे हम लफ्ज़ भूल जाते हैं। इसमें कसूरवार हमारे वालिदैन भी और इसमें कसूरवार हमारा तालीमी निज़ाम भी और इसमें कसूरवार हमारे नौजवान और हमारे पाकिस्तान के नौजवान भी कि जिन्होंने उर्दू से किनारा कशी इख्तियार की। उर्दू अदब की ज़ुबान, उर्दू तहज़ीब की ज़ुबान, उर्दू एक तारीख़, और आज हम उस तारीख़ से दूर चले जा रहे हैं। मेरा आज का ये पैगाम उन सब के नाम है जो उर्दू से वास्ता रखते हैं। अपने बच्चों को उर्दू पढ़ाएं, अपने बच्चों को उर्दू लिखना सिखाएं, अपने बच्चों को उर्दू में बात करना सिखाएं। दुनिया में जितनी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं या तरक्की याफ्ता कौमें हैं, किसी कौम ने किसी दूसरी की ज़ुबान में तरक्की नहीं हासिल की, किसी कौम ने या किसी मुल्क ने किसी दूसरे की ज़ुबान में कामयाबी हासिल नहीं की। जिनके आज हम फ़ोन लेके फ़ख्र महसूस करते हैं, चाइना ने आज तक अपने मुल्क में
یا جہاں پہ بھی جاتے ہیں ان کے ساتھ ان کا باقاعدہ مترجم ہوتا ہے. انہوں نے چائنیز زبان کے علاوہ کبھی بات نہیں کی. ڈنمارک کی مثال لے لیں, ناروے کی لے لیں, عرب کی لے لیں. چونکہ میں عرب میں رہتا ہوں, عرب ممالک میں میرا رہنا ہے. یہاں پہ قومی زبان اگر عربی ہے تو اداروں میں عربی لکھی جائے گی, اداروں میں عربی پڑھی جائے گی. تمام ان کے جتنے بھی احکامات آئیں گے عربی میں آئیں گے. جتنے ہمیں پیغامات موصول ہوں گے عربی میں ہوں گے. ہمیں جب کہیں پہ غلطی کرنے پر جو سزا ملتی ہے اس میں بھی عربی میں لکھا جائے گا. ہمیں پتہ ہی نہیں. ہماری عدالتوں میں قومی زبان اردو ہے, ہماری عدالتوں میں جرا اردو میں ہوگی, بحث اردو میں ہوگی, اور جج صاحب فیصلہ انگلش میں لکھ دیں گے. ہم اپنے بچوں کو کیا دے رہے ہیں؟ ہم اپنے آنے والی نئی نسل کو کیا دے رہے ہیں؟ ہم انہیں یہ بتا رہے ہیں کہ بیٹا اگر تمہیں انگلش نہیں آتی تو تم دنیا میں کامیاب نہیں ہو سکتے. تو دنیا میں ایسی بہت سی مثالیں ہیں جن لوگوں کو انگلش نہیں آتی, وہ دنیا پہ راج بھی کر رہے ہیں اور دنیا پہ حکومت بھی کر رہے ہیں. ہم نے انگلش کو کامیابی کا معیار سمجھا. انگلش پڑھیں, انگلش سیکھیں, انگلش بولیں, لیکن اپنی ضرورت کے تحت اپنی قومی زبان سے وفا کریں. اپنی قومی زبان کو سیکھیں, پڑھیں, لکھیں. میں اب تمام اردو بولنے والوں سے بھی, اپنے جتنے بھی ہمارے پیرنٹس مجھے سن رہے ہیں, جتنے ہمارے بچے سن رہے ہیں, جتنے بڑے سن رہے ہیں, سب سے یہی گزارش کروں گا کہ اپنے گھروں میں اردو کو فروغ دیں. اردو لکھنا شروع کریں, اردو بولنا شروع کریں, اردو پڑھنا شروع کریں, اور خدا را یہ رومن اردو سے اپنی جان چھڑائیں. یہ رومن اردو بھی ہماری اردو کی بربادی کا سب سے بڑا ذریعہ بن رہی ہے. مجھے اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ زبانیں کاٹ کر رکھ دی گئیں, زبانیں کاٹ کر رکھ دی گئیں نفرت کے خنجر سے. یہاں کانوں میں اب الفاظ کا رس کون گھولے گا. زبانیں کاٹ کر رکھ دی گئیں نفرت کے خنجر سے, یہاں کانوں میں اب الفاظ کا رس کون گھولے گا. ہمارے عہد کے بچوں کو انگلش سے محبت ہے, ہمیں یہ غم ہے مستقبل میں اردو کون بولے گا. تمام تنظیمات, تمام جتنی بھی پاکستان میں موجود طلباء کی تنظیمات ہیں, نوجوانوں کی تنظیمات ہیں, خدا را اپنی تنظیمات میں اردو کو فروغ دیں. اپنے میسیجز, اپنے پیغامات اردو میں دیں. اپنی تنظیمات میں اردو کو فروغ دیں. انگلش ہم لوگوں نے برٹش سے, انگلینڈ سے ہم نے آزادی حاصل کی. ہم نے ان کے خلاف, ان سے لڑ کے ہم نے اپنا ملک آزاد کروایا, اور آج ہم انہی کی غلامی ان کی زبان کی صورت میں کر رہے ہیں. میں انگلش کے خلاف نہیں ہوں, میں انگلش کی بہتات کے خلاف ہوں. انگلش اپنی ضرورت کے تحت رکھیں. دنیا میں کبھی کسی قوم نے کسی دوسرے کی زبان میں ترقی نہیں کی, تو لہٰذا اردو کو فروغ دیں, اردو بولیں, اردو لکھیں اور اردو پڑھیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اس پیغام کو اہل درد جن کو فکر ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کیا دے رہے ہیں, ہم اپنی تہذیب سے, ہم اپنی تمیز سے اور ہم اپنی تاریخ سے پیچھے جا رہے ہیں, ہم اپنی پہچان کو اپنے ہاتھوں سے خود ختم کر رہے ہیں. تمام میرے سننے والے اس پیغام کو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ہم لوگ اردو کو فروغ دینے میں اپنا کردار ادا کر سکیں. بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ.